आज की स्टोरी हमें शेयर की है नरमीन ने हैदराबाद से। बिना टाइम ज़ाया किए चलते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नरमीन बताती हैं, ये मेरे बचपन का वाक़या है। मेरी उम्र उस वक्त तकरीबन 10 साल थी। हमारे घर के बिल्कुल पीछे एक बिल्कुल खाली प्लॉट था। उसकी 4 दीवारी लगी हुई थी और एक दरवाज़ा भी लगा हुआ था। उस खाली प्लॉट में पेड़ पौधे, लंबी लंबी झाड़ हुआ करती थी। हमारी छत से वो खाली प्लॉट बिल्कुल क्लियर दिखा करता था कि वहां पर कितना गंद, खाली शॉपर और हवा में उड़ने वाला तमाम कचरा उस प्लॉट में मौजूद होता था। हम जब भी रात को छत पर जाते थे तो उस प्लॉट में जब झांकते थे काफी खौफ महसूस होता था। आसपास घर थे लेकिन वो वाला प्लॉट बिल्कुल खाली हुआ करता था। एक अरसे से वो प्लॉट खाली था और हमारे घर के बिल्कुल पीछे था। हमारे घर के पीछे वाले हिस्से में कुछ खिड़कियां थीं जो कि उस प्लॉट की तरफ खुलती थी और वो काफ़ी ऊंची खिड़कियां थीं जहां से हमें उस प्लॉट से कुछ भी नज़र नहीं आता था, लेकिन वहां पर होने वाली एक्टिविटीज़ सुनाई ज़रूर देती थी। उस वक्त हम लोग काफ़ी छोटे थे। जो भी आवाज़ें आती थीं तो अम्मी अब्बू उसको ऐसे ही बाहर का शोर कहकर टला दिया करते थे। लेकिन जैसे जैसे हम बड़े हुए, हम समझदार हुए तो इस बात की समझ आने लगी कि वो आवाज़ें आसपास का शोर नहीं था बल्कि इस प्लॉट से आती थी। एक दिन रात के तकरीबन 2 बजे का वक्त था। मैं रात को नींद से सोकर उठी और मुझे अचानक ही प्यास लगी। मैं पानी लेने के लिए किचन में जाने लगी। मेरे कमरे के बिल्कुल बराबर में किचन था और टीवी लॉन्च की जो खिड़कियां थी वो उस प्लॉट की तरफ ही खुलती थी। वो काफी हाइट पर थी, यानी छत से बहुत करीब थी और सिर्फ हवा के लिए खोली हुई। जब मैं पानी लेने के लिए कमरे से बाहर निकली और टीवी लॉन्च से होती हुई किचन की तरफ जा रही थी, मुझे ऐसी आवाज आई जैसे कि पीछे प्लॉट में 2 जानवर हैं और आवाज इतनी ज्यादा खतरनाक थी घुर्राने की, जैसे 2 जानवर एक दूसरे से लड़ रहे हैं और घुर्रा रहे हैं। मुझे लगा शायद ये बाहर रात को अक्सर कुत्ते भौंकते हैं तो ये उनकी आवाज है, लेकिन वो आवाज काफी तेज होती जा रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे कोई हमारे घर की बिल्कुल दीवार के साथ घुर्रा रहा है। इस आवाज से मैं काफी डर गई और एकदम सहम गई। मैं इस कदर डर गई थी कि डर के मारे मैं अपने कमरे में वापस आ गई और पानी पिए बगैर ही डर के मारे अपने कमरे में वापस आकर लेट गई और इसी तरह मुझे नींद आ गई। सुबह जब मैंने अपनी अम्मी को ये बात बताई तो उन्होंने मुझे यही कहा कि हो सकता है आसपास रात को इतने कुत्ते भौंकते हैं, तुम्हें उन्हीं की आवाज आई होगी। मैं उस वक्त काफी छोटी थी और अम्मी की इस बात पर आराम से यकीन कर लिया। इसी बीच मेरी छोटी बहन जो कि मुझसे 2 साल छोटी थी, उसको भी रात को इस तरह की एक्टिविटीज फील हुई। वो रात को सो रही थी और टीवी लॉन्च, जैसे कि मैंने आपको बताया कि टीवी लॉन्च में उस प्लॉट की खिड़कियां खुलती थी और उसके बिल्कुल सामने ही हमारा रूम था। आधी रात को जब मेरी छोटी बहन की आंख खुलती है, उसको आवाज आती है जैसे कि अम्मी उसका नाम लेकर पुकार रही हैं। मेरी छोटी बहन फौरन ही नींद से जाग गई। उसकी आंख खुली तो उसको जोरदार आवाज आई जैसे अम्मी उसको बहुत परेशानी की हालत में पुकार रही हैं। वो फौरन ही उठी और उठकर फौरन भागी कि न जाने घर में क्या हो गया, और उसने कमरे से बाहर जाकर देखा तो बाहर अम्मी खड़ी थी और उसको बुला रही थी कि जल्दी से मेरे पास आओ। और अम्मी का चेहरा बहुत ही अजीब लग रहा था, बिल्कुल सफेद चेहरा और पलकें बिल्कुल भी नहीं झपक रही थी। सबा जैसे ही भागकर अम्मी के पास जाती है, अचानक ही वो अम्मी गायब हो जाती है और सबा ये देखकर काफी ज्यादा सहम गई, डर गई ये क्या हुआ है, और फौरन ही कमरे में भागकर वापस आई। हम बहन भाइयों का रूम अलग था और अम्मी अब्बू का रूम बिल्कुल अलग। वो फौरन ही भागकर आई और आकर मुझसे चिपट गई। मेरी भी आंख खुल गई। मैंने उसको पूछा कि क्या हुआ है तो वो कांप रही थी और बहुत ज्यादा डरी हुई थी। मैंने उससे पूछा तो वो कुछ भी बताने की हालत में नहीं थी और वो रो रही थी। मैंने फौरन ही जाकर अम्मी अब्बू को जगाया और फिर उसके बाद उसने वो सब कुछ बताया जो उसने थोड़ी देर पहले देखा था। फिर अम्मी अब्बू ने उसको यही कहा कि तुम नींदों में होगी, शायद तुम्हारा वहम है। बच्चे अक्सर ख्वाब में चलते हैं, नींदों में चलते हैं, तुम्हारे साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ है। और फिर इस बात को किसी तरह कवर करने की कोशिश की। हम छोटे थे और इस बात पे फिर से यकीन कर लिया और सबा ने भी इस बात पे यकीन कर लिया कि हो सकता है कि मैंने ख्वाब देखा हो और वाकई में मैं नींद में चल रही होंगी। कुछ दिन बाद मुझे भी रात को इसी तरह की आवाज आई जैसे कि मेरी अम्मी मुझे पुकार रही हैं और काफी परेशान हैं। मेरी आंख खुली, मैंने इधर उधर देखा तो मुझे बाहर टीवी लॉन्च की तरफ से आवाज आ रही थी जैसे अम्मी पुकार रही हैं। मैं भी इसी तरह उठकर कमरे से बाहर निकली और मुझे फिर से वो आवाज और ज्यादा तेज आने लगी, जैसे किचन में खड़ी है मेरी अम्मी और मुझे पुकार रही है। मैंने किचन में जाकर देखा तो वहां कोई नहीं, टीवी लॉन्च में देखा तो वहां भी कोई नहीं, और फिर अचानक से मुझे ऐसा लगा जैसे ऊपर से उस खिड़की की तरफ से कोई देख रहा है।
میں نے جیسے ہی وہاں پر دیکھا اور اگلا منظر تو میری روح ہلا دینے والا تھا۔ میں نے دیکھا کہ اس چھوٹی سی کھڑکی میں سے کوئی سایہ ہے جو اوپر سے اندر کی طرف جھانک رہا ہے اور اس کی لال آنکھیں جل رہی ہیں اور اس کا منہ ایک جانور کے جیسا ہے۔ یہ دیکھ کر میری چیخ نکل گئی اور میں وہاں سے چیختی ہوئی بھاگی اور امی ابو کے کمرے کا دروازہ بجانے لگی۔ امی جیسے ہی باہر آئی اور میں امی سے لپٹ کر رونے لگی۔ میں نے سب کچھ بتایا کہ میں نے ابھی کیا کچھ دیکھا ہے۔ اب جب اتنا بڑا واقعہ ہو چکا تھا تو امی ابو بھی کافی گھبرا گئے اور کافی پریشان ہو گئے کہ یہ سب کچھ کیا ہے۔ اب ہم بڑے ہوتے جا رہے تھے اور وہ چھوٹی چھوٹی بچپن کی باتیں ختم ہوتی جا رہی تھی جن کو آرام سے دبا دیا جاتا تھا۔ وہ ہمارا گھر تھا اور ہم اس کو چھوڑ نہیں سکتے تھے، اس لیے چھوٹی موٹی چیزوں کو اوائڈ کر کے زندگی اب تک چل رہی تھی۔ لیکن جیسے جیسے ہم بڑے ہوتے جا رہے تھے چیزیں بھی بدلتی جا رہی تھیں اور اس طرح کے حالات اور واقعات رونما ہو رہے تھے کہ جن کو اب چھپایا نہیں جا سکتا تھا۔ یہ واقعات صرف ہمارے ساتھ نہیں ہو رہے تھے بلکہ اکثر یہ واقعات امی اور ابو کے ساتھ بھی ہوتے تھے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا تھا کہ ہم اسکول چلے جاتے تھے اور ابو آفس، گھر میں امی اکیلی رہ جاتی تھی اور امی کو اس طرح کی کئی چیزیں محسوس ہوتی تھیں۔ کبھی ان کو ایسا لگتا تھا جیسے ہم بہن بھائیوں میں سے کوئی ابھی ٹی وی لانچ سے گزر کر کچن میں گیا ہے، کوئی کمرے سے ابھی ابھی نکلا ہے، اور کبھی کبھی ہمارے ہی شکلوں کے سائے آس پاس امی کو گھومتے نظر آتے تھے۔ اس طرح کی چیزیں امی کو اکثر دکھا کرتی تھی اور امی اکثر گھبرا جاتی تھی اور کوئی نہ کوئی قرآن کی آیات کا ورد کرنے لگتی تھی۔ وہ ہمارا گھر تھا، ہم اس کو چھوڑ بھی نہیں سکتے تھے اور ہمارے پاس کوئی دوسرا آپشن بھی نہیں تھا، اور زندگی اسی طرح چل رہی تھی۔ ہمیں اب تک کوئی نقصان نہیں پہنچا تھا لیکن بس زندگی اس طرح چل رہی تھی اور یہ واقعات اب بڑھتے جا رہے تھے۔ خیر وہ دن بھی گزر گئے۔ ایک دن لائٹ گئی ہوئی تھی اور کافی گرمی تھی۔ ہم لوگ اپنی چھت پر جا کر لیٹ گئے اور کافی رات ہو رہی تھی۔ مجھے نیند نہیں آ رہی تھی اور میں چھت پر ادھر سے ادھر واک کر رہی۔ واک کرتے کرتے میں نے اس خالی پلاٹ میں جا کر جھانکا۔ میں نے وہاں پر جیسے ہی جھانکا تو میں نے دیکھا کہ وہاں پر دو لمبے لمبے سائے ہیں اور وہ نیچے اس پلاٹ میں کھڑے ہوئے ہیں اور ان کے ہاتھ میں ایک بلی ہے اور وہ سر اٹھا کر مجھے ہی دیکھ رہے ہیں اور ان کی آنکھیں بالکل لال۔ وہ وہی سائے تھے جو اس دن مجھے اس کھڑکی میں کھڑے نظر آئے تھے، اور اس پلاٹ میں سارے ہی جھاڑ پودے اور لمبے لمبے درخت تھے۔ ان کے بیچ میں مجھے وہ دو سائے بالکل کلیئر دکھ رہے تھے۔ جیسے ہی میں نے یہ دیکھا میں فوراً بھاگ کر اپنے امی ابو کے پاس آئی اور ان سے کہا کہ فوراً یہاں سے نیچے چلو، فوراً نیچے چلو، اور جو کچھ میں نے دیکھا تھا وہ میں نے فوراً انہیں بتایا۔ امی ابو بھی اس بات کو سمجھ چکے تھے اور اب اس چیز کو کور زیادہ نہیں کر سکتے تھے۔ انہوں نے فوراً ہی ہم سارے بچوں کو لیا اور فوراً نیچے چلے گئے۔ اب یہ چیزیں دن بہ دن بڑھتی جا رہی تھیں، کبھی کوئی حادثہ تو کبھی کوئی حادثہ، اور ایک دن تو بہت ہی زیادہ بڑا واقعہ پیش آیا۔ اس دن اس چیز کی انتہا ہو گئی تھی۔ ایک دن رات کو میں سو رہی تھی، مجھے ایسے لگا جیسے کہ میرے بالوں میں کوئی ہاتھ پھرا رہا۔ میری آنکھ کھل گئی اور جیسے ہی میں نے دیکھا کہ میری امی میرے پاس بیٹھی ہیں اور مجھ پر جھکی ہوئی ہیں اور میری طرف دیکھ رہی ہیں اور میرے سر میں ہاتھ پھرا رہی ہیں۔ یہ دیکھتے کہ ساتھ ہی میری آنکھ کھل گئی اور میں نے امی سے پوچھا کہ کیا ہوا امی، آپ سو نہیں رہی؟ آپ اتنی رات کو میرے کمرے میں؟ وہ خاموشی سے صرف مجھے دیکھ رہی تھی اور جواب نہیں دے رہی تھی اور میرے بالوں میں اسی طرح ہاتھ پھرانے لگی۔ میں اسی طرح لیٹے لیٹے سو گئی اور یہ رات گزر گئی۔ اگلے دن میں نے اپنی امی سے پوچھا کہ رات کو آپ کو نیند نہیں آ رہی تھی جب آپ میرے پاس آ کے بیٹھی تھی؟ امی میری بات سن کے شاکڈ ہو گئی۔ تو امی نے کہا کب؟ جب میں نے امی کو پوری بات بتائی تو امی سن کر کافی ڈر گئی، کیونکہ میری امی رات کو میرے پاس نہیں آئی تھی اور نہ ہی انہوں نے ایسی کوئی بھی حرکت کی تھی۔ یہ سن کر میری امی کافی شاکڈ ہو گئی۔ انہوں نے میرے سامنے اس چیز کو ظاہر نہیں کیا اور اس کے بعد انہوں نے فوراً ابو سے کہا کہ اس گھر کو فوراً بدل دیجیے، اور 6 مہینے بعد ہم نے اس گھر کو بدل دیا۔ تو کچھ ایسے واقعات کا پتہ چلا جو اس وقت ہمیں نہیں پتا تھا۔ آج میری امی بہت سارے ایسے قصے بتاتی ہیں جو ان کے ساتھ گزرے تھے۔ جب آخر کے 6 مہینے رہ گئے تھے تو اس گھر میں حالات بہت زیادہ خراب ہو گئے تھے، چیزیں بگڑتی جا رہی تھیں اور وہ جو کوئی مخلوق تھی وہ اس خالی پلاٹ سے ہمارے گھر میں ایکسس کرتی جا رہی تھی۔ ہم نے اس گھر کو چینج کر دیا، لیکن اب اس گھر میں جو کوئی بھی آتا ہے وہ زیادہ وقت اس گھر میں رک نہیں پاتا۔ یہ سٹوری تھی نرمین کی۔ امید ہے کہ آپ کو سٹوری پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو جلدی سے ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ ہیر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔